अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं नवीद अख्तर हाशमी। जैसा कि ज़ौक टीवी पे हमारी काम की बात जारी है, तो आज मैं किस्त नंबर 47 लेके हाज़िर हुआ। एक लाइन में तारफ़ देता चलूं कि काम की बात है क्या। काम की बात वही है जो हमने कहीं से सुनी या हमने कहीं से पढ़ी या हमारी कोई आप बीती या हमें किसी दोस्त ने बताई, कि जिससे हमें कुछ सबक मिला और जिससे हमारी ज़िंदगी में बेहतरी आ सकी और जिससे हमारी कम्युनिकेशन स्किल बेहतर हुई, जिसमें हमारी विजडम में, हमारी अक्ल में इजाफा हुआ। यही वो बातें मैं ट्रांसफ़र करने जा रहा हूँ यंग जनरेशन में। स्टूडेंट्स पे मेरा फोकस है कि उनकी ज़िंदगी को बेहतर किया जा सके, कामयाबियाँ उनके लिए आसान बनाई जा सके। तो आज की हमारी जो उसका काम की बात का मेन टॉपिक जो सा है वो फोकस है, कि फोकस की क्या अहमियत है कामयाबी को हासिल करने के लिए। जितना किसी का फोकस अच्छा होगा अपने टारगेट की तरफ, उतनी ही ज़्यादा कामयाबी जौन सी है उसकी वो जौन सी है 100% हो जाएगी। और कामयाबी जौन सी है यकीनन उसके कदम चूकेंगी अगर उसका फोकस जौन सा है उस लेवल का है। तो फोकस पहली बात है, होता क्या है फोकस? ये है कि किसी चीज़ की तरफ अपने अपने टारगेट को सेट कर लेना और फिर उसी पे काम कर लेना। तो इर्द गिर्द को छोड़ के सिर्फ उस चीज़ के ऊपर फोकस रखना, जो चाहे नज़र जमा लेना या उसी चीज़ को जहन में रख के चलना, इसको हम फोकस कह सकते हैं। तो अगर आपका पुख्ता हो गया किसी भी चीज़ की तरफ, चाहे वो आप कोई काम सीख रहे हैं, चाहे वो कोई आप डिग्री लेने की हासिल कोशिश कर रहे हैं, चाहे आप कोई फ़न सीख रहे हैं, चाहे कोई आपका यानी कि ना कोई किसी काम करने का प्लान है, तो उसमें अगर आपने फोकस रख लिया तो आपको कामयाबी ज़रूर मिलती है। तो फोकस के बारे में बात करते चलूँ तो मैंने कहा था कि मेरे जितने भी लेक्चर्स होंगे, जितनी भी मेरी ये स्टोरीज़ होंगी, ये मैं एक मिसाल के साथ आपको समझाऊँगा, ताकि आपको आसानी से समझ आ सके कि इसकी ज़िंदगी में कितनी अहमियत है। एक दफ़ा क्या हुआ कि एक ट्रेनर था, तो वो इसका ना निशाना लगाने की, मिलिट्री ट्रेनर था, निशाना लगाने की ट्रेनिंग देता था। तो उसने 3 बंदों को उसके ज़िम्मे लगाया गया कि तीनों को ट्रेनिंग करवानी है। तो उसने कहा कि पहले जाके ना तुम ट्रेनिंग करो, तुम निशाने लगाओ और मैं शाम को तुम्हारा टेस्ट लूँगा। तीनों बंदे निशाने लगाते रहे, लगाते रहे, लगाते रहे, लगाते रहे। अगले दिन जब टेस्ट लिया तो एक का निशाना ठीक लगा, 2 का निशाना नहीं ठीक लगा। उसने कहा नहीं, प्रैक्टिस और करके आओ। वो दोबारा प्रैक्टिस करने गए, फिर वो लगे रहे, लगे रहे, लगे रहे प्रैक्टिस पे। अगले दिन जब शाम को फिर टेस्ट लिया गया तो फिर उसी बंदे का निशाना ठीक लगा और दूसरों का नहीं लगा। वो बड़े परेशान थे कि हमारा निशाना क्यों नहीं लग रहा, ठीक है। और कई दफ़ा उनका निशाना लग भी जाता। तो फिर उन्होंने तीसरे दिन प्रैक्टिस की तो आखिर जो सा था फिर रिजल्ट वही निकला। ट्रेनर जो सा था बड़ा हैरान हुआ कि तुम लोगों को टारगेट क्यों नहीं सही हो रहा, ठीक है। बात थी कि उनका फोकस ठीक नहीं था। तो ट्रेनर ने कहा कि उसको प्रैक्टिकली उनको समझाने के लिए उसने कहा कि मैं तुम्हें बताता हूँ कि मसला क्या है। उसने उस पॉइंट पे ले गया जहाँ वो ट्रेनिंग करते थे। अब ट्रेनिंग वो किस तरीके से करते थे, उन्होंने ना एक बांस खड़ा किया हुआ था, बांस टाइप खड़ा किया हुआ था, और बांस के ऊपर उन्होंने एक प्लास्टिक का कबूतर जो सा था ना, वो बिठाया हुआ था। तो प्लास्टिक के कबूतर को उन्होंने हिट करना था बांस से, और वो कबूतर को नीचे गिराना था या उस कबूतर को तबाह करना था टारगेट के साथ फायर करके। तो उसने कहा आज मैं सारा तुम्हारा निचोड़ निकाल दूंगा कि तुम्हारी ट्रेनिंग क्यों नहीं सही हो रही और इस बंदे का निशाना क्यों सही है। तो सर बात को बहुत गौर से सुनिएगा, बहुत प्यारी बात है। इसको बेसिकली टारगेट हम कर रहे हैं कि फोकस क्या चीज़ है और फोकस की अहमियत क्या है। जब किसी का फोकस इस लेवल का हो तो फिर कामयाबी उसको क्यों नहीं मिलेगी। अगर उसका फोकस जिस चीज़ को वो हासिल करने जा रहा है तो उसका फोकस का लेवल अगर इस मिसाल में जो बताने लगा हूँ वो हो जाएगा तो कामयाबी यकीनन उसको मिलेगी। तो ट्रेनर ने कहा कि वो ही बड़ी गन्ने जो सी हैं जिनके ऊपर एक बहुत बड़ी दूरबीन भी लगी होती है, तो उसको स्टैंड के ऊपर लगा के टारगेट सेट किया जाता है। तो उसने जो पहला लड़का था जिसका निशाना ख़ता होता था, तो उसको कहा कि मुझे दूरबीन में देखो और मुझे बताओ कि वो जो तुम्हारा टारगेट है तुम्हें उसमें क्या नज़र आ रहा है। उसने गौर से देखा दूरबीन से, उसने कहा जी मुझे नज़र आ रहा है दूरबीन में दरख्त हैं, पीछे टाली का दरख्त है, उसके पीछे कुछ फसलें हैं, पीछे धुंध भी नज़र आ रही है, और इसी तरह जो सा है
اوپر مٹی ہے، مٹی کے اوپر زمین کے اوپر بانس کھڑا ہے، بانس کے اوپر کبوتر لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کے اوپر میں نے کبوتر کا میں نے نشانہ لینا ہے. اس نے کہا تم نشانہ تم نے جو ہے نا نہیں لینا، تم ٹھہر جاؤ. اس نے دوسرا جس کا نشانہ خطا ہوتا تھا، اس نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کیا کیا نظر آ رہا ہے، دوربین میں دیکھ کے مجھے بتاؤ کہ تمہیں کیا نظر آ رہا ہے. اس نے کہا جی وہ دوربین کی جو رینج ہے نا، اس میں وہ دھند کی مٹی نظر آ رہی ہے، اور پیچھے درخت نظر آ رہے ہیں کچھ، حتیٰ کہ کچھ وہ چیلیں بھی اڑ رہی ہیں، اور اسی طرح جو ہے نا یہ بانس لگا ہوا ہے، بانس مٹی سے اٹھ رہا ہے، اور پیچھے کچھ پتھر بھی جو سے پڑے ہوئے ہیں، اور اس کے اوپر کبوتر بیٹھا ہوا ہے، اور کبوتر کا میں نے نشانہ لینا ہے. اس نے کہا تم نشانہ نہ لگانا. اس نے تیسرے کو پوچھا جس کا نشانہ ہر دفعہ صحیح لگتا تھا. اس نے کہا دوربین میں مجھے دیکھ کے بتاؤ کہ تم کیا نظر آ رہا ہے. اس نے دوربین میں نظر ماری اور کہا کہ میں کبوتر کی آنکھ کو دیکھ رہا ہوں. اس نے کہا لگا دو نشانہ. اس نے ہٹ کیا اور کبوتر نیچے گرا دیا. پھر اس نے کہا کہ سمجھ آئی کہ تم جب نشانہ لے رہے تھے تو تم کیا کچھ دیکھ رہے تھے، اور یہ جو نشانہ لے رہا تھا یہ کیا کچھ دیکھ رہا تھا، اور اس نے نشانہ لگایا تو اس کا فوکس کس لیول کا تھا. بات صرف یہ ہے کہ جب آپ نے کسی چیز کو کامیابی کو حاصل کرنا ہے تو پھر فوکس اس پہ ایسے رکھ لو جیسے اس ٹرینر نے رکھا تھا جس کو کبوتر کی صرف آنکھ نظر آ رہی تھی. آپ کو بھی کامیابی ویسے ہی نظر آنی چاہیے جس طرح وہ کبوتر کی آنکھ کو دیکھ رہا تھا نا نشانے میں. اسی طرح آپ بھی اپنے نشانے میں اس کامیابی کو رکھ لیں. نہ دیکھیں ادھر نہ دیکھیں ادھر، یہ نہ دیکھیں کہ مجھے یہ بھی مسئلہ ہے، مجھے وہ بھی مسئلہ ہے، گرل فرینڈ کو بھی ٹائم دینا ہے میں نے، ٹھیک ہے، میں نے دوستوں کو بھی ٹائم دینا ہے، میں نے اس کو بھی کرنا ہے، میں نے یہ بھی کام کرنا ہے، میں نے وہ بھی کام کرنا ہے، میں نے یہ شرارت کرنی، میں نے وہ شرارت کرنی، میں نے اس کو الو بنانا، میں نے اس کو بیوقوف بنانا. نہیں، اس طرح نہیں. اس چیز کو یہ ساری چیزیں زندگی میں ساتھ چلتی رہیں گی، مگر ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کے پیرنٹس آپ کے اوپر خرچہ کرتے ہیں تو ان کا مشن ہوتا ہے کہ آپ کو کامیابی ملے. تو آپ مائی اسٹوڈنٹس، آپ کو چاہیے کہ آپ فوکس ایسا رکھیں اپنی کامیابی پہ جس طرح اس ٹرینر نے کبوتر کی آنکھ کو فوکس رکھا تو اس کا نشانہ کامیاب ہوا. آپ بھی اپنی کامیابی کو اسی فوکس سے دیکھیں تو انشاءاللہ تعالی کامیابی آپ کے قدم چومے گی. مجھے امید ہے یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پھر بتاتا چلوں کہ اس سیریل کو ریکمینڈ کیجئے، تمام سٹوڈنٹس میں شیئر کیجئے. جو ٹیچرز ہیں ان کو بھی میں کہوں گا کہ یہ اپنے سٹوڈنٹس میں اس سیریل کو شیئر کیجئے کہ کام کی بات بائی نوید اختر ہاشمی ضرور دیکھیں، کیونکہ اس میں فوکس ہے میرا سٹوڈنٹس اور نیو جنریشن کو کامیابی حاصل کرنے میں مدد کرنے کے لیے. میں ان کو دے رہا ہوں لیڈرشپ، مینجمنٹ سکل، سکسیس ٹریننگ، کمیونیکیشن سکل، تاکہ جہاں ہمارے بچے جو ان سے بات کریں ان کی بات میں ایک پاور ہو، ان کا ویژن اچھا ہو، ان میں پازیٹیوٹی زیادہ ہو، تاکہ وہ سوسائٹی میں بہتر پرفارم کر سکیں. یہاں سے نوید اختر ہاشمی کو اجازت دیجیے. بہت بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.